बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करने जा रहे हैं। और ख़बर यह है कि आज चाइना ने पाकिस्तान को वो एंटी रेडिएशन मिसाइल्स दे दिए हैं जिसने भारत के तमाम एयर डिफेंस सिस्टम्स के परखच्चे उड़ा दिए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ आज भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों पर बहुत बुरा दिन है। पहले पाकिस्तान ने बलूचिस्तान के अंदर बड़ी तादाद में जहन्नुम हासिल किए, जबकि अभी दोसली का इलाका जो है जनूबी वज़ीरिस्तान में, वहाँ पे बहुत बड़ा अटैक हुआ है, बहुत बड़ी तादाद हलाक हुई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारत अरबों डॉलर खर्च कर रहा है अपने दिफा के ऊपर और बेतहाशा हथियार जो है वो जमा कर लेता है। अभी रिसेंटली चौथी जो एयर डिफेंस सिस्टम की बैटरी है S-400 की, वो भारत को मिली है। और भारत ने, आप अंदाज़ा लगाएं कि 2 एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो पाकिस्तानी बॉर्डर पर लगा रखे हैं, एक लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर और एक जो है वो बांग्लादेशी बॉर्डर के ऊपर इन्होंने डिप्लॉय किया है। यानी भारत को जो खतरात हैं वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान और बांग्लादेश से महसूस हो रहे हैं। चाइना तो खैर उसे ये फ़र्क ही नहीं पड़ता कि भारत के पास किस किस्म के हथियार हैं, उनके पास इसके तमाम के तोड़ मौजूद हैं। नाज़रीन, आपको याद होगा कि पाकिस्तान ने किस तरह से J-10C और JF-17 थंडर के जरिए, जब PL-15 मिसाइल के जरिए भारत के S-400 एयर डिफेंस सिस्टम के परखच्चे उड़ाए। अब नाज़रीन, पाकिस्तान को जो हथियार मिलने जा रहा है ये बहुत गैर मामूली, और यूं समझ लीजिए कि भारत की सारी जो सरमायाकारी, सारे का सारा पैसा इन्होंने जो S-400 पे लगाया है वो सारे का सारा पैसा आप ज़ाया समझ लीजिए। उसकी वजह यह है नाज़रीन कि पाकिस्तान को जो नए स्टेल्थ फाइटर मिल रहे हैं J-35, उसके साथ जो मिसाइल आ रहे हैं नाज़रीन, ये बियॉन्ड द विजुअल रेंज एंटी रेडिएशन मिसाइल्स जो हैं उनको, यानी ये एंटी रेडिएशन मिसाइल है जो कि एंटी रेडिएशन सिस्टम जो है उनको डिटेक्ट करके तबाह कर देगा। जैसे कि रेडार है, जैसे कि ये इसमें रेडिएशन होती है, ये रेडिएशन छोड़ता है और वो रेडिएशन जो है वो त्यारे से टकराती है, फिर वापस आती है, तो पता चलता है कि ये त्यारा जो है वो कहाँ पे है और किस डायरेक्शन में कितनी स्पीड से फिर उसके ऊपर इंटरसेप्टर जो हैं वो फायर किए जाते हैं। तो अब जो है वो नाज़रीन, ये जो भारत के पास S-400 एयर डिफेंस सिस्टम्स की बैटरीज हैं ये शदीद खतरात का शिकार हो गए, क्योंकि ये जो LD-8A ये मिसाइल्स हैं जो कि चाइना के बड़े तबाहकुन मिसाइल हैं एंटी रेडिएशन, ये नाज़रीन पाकिस्तान के पास मौजूद जो J-35 जंगी तैयारे हैं उनके अंदर मौजूद होंगे। नाज़रीन, पहले की जो J-35 है ये स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का हामिल है, यहाँ तक कि नाज़रीन इनका दावा यह है कि जो J-35 जो अमेरिका का F-35 है उससे ज़्यादा ये जदीद भी है और इसका जो स्टेल्थ सिस्टम है वो बहुत छोटा है, इसको डिटेक्ट करना तकरीबन नामुमकिन है। यानी एक तो पहले ही वो इसके अंदर नहीं आएगा, रेडार के अंदर नहीं आता। दूसरा, उसके अंदर जो मिसाइल्स हैं यानी जो RD-8A जो हैं ये इस तरह के मिसाइल हैं जो कि दुश्मन के रेडार्स जो हैं उनकी गैर मरी किस्म की जो शुआएं हैं उनको डिटेक्ट करेगा और डिटेक्ट करके उसके ऊपर हमला करके उसे तबाह कर डालेगा। और इसे नाज़रीन पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद के अंदर रहते हुए भी तबाह किया जा सकता है, यानी दुश्मन के इलाके में आप तबाही मचा सकते हैं, उनके एयर डिफेंस सिस्टम को नाकारा बना सकते हैं जो कि उसका सबसे महंगा तरीन हथियार है। नाज़रीन, पाकिस्तान ने तो खैर इससे पहले भी भारत के जो 2 S-400 एयर डिफेंस सिस्टम है उनको तबाह किया था। और अब जो ये नया हथियार है ये इस हवाले से गैर मामूली है कि भारत ने इसे पाकिस्तानी सरहद पर डिप्लॉय किया है और साथ साथ ये भी इंटेलिजेंस इत्तलात मिल रही हैं कि ये पाकिस्तानी सरहद पर इस वक्त शरारतबाजी की प्लानिंग कर रहा है। दूसरी तरफ नाज़रीन, जो हमारे पास खबर आ रही है वो भारत को इसलिए भी तकलीफ है क्योंकि इसकी जो प्रॉक्सीज हैं वो बुरी तरह से पिट रही हैं, बहुत बुरी तरह से इनके जो भेजे हुए दहशतगर्द अनासर हैं वो अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में भी मारे जा रहे हैं और अफगानिस्तान के अंदर भी मारे जा रहे हैं। खबर ये आ रही है नाज़रीन कि आज सुबह तो बलूचिस्तान के इलाके ज़ोब के अंदर पाकिस्तान ने बड़ी कार्रवाई की और अभी से थोड़ी देर पहले जो खबर आ रही है यानी उसमें जो मॉर्निंग में पाकिस्तान ने इनके ऊपर तबाहकुन अटैक किया है,
تو اس میں تقریباً 7 اور ابھی دوسری کا علاقہ ہے جنوبی وزیرستان میں، وہاں پہ فتنہ الخوارج سے تعلق رکھنے والے 9 دہشت گرد جو ہیں وہ جہنم واصل ہوئے ہیں، اور یہ ناظرین آج مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو یہ کم از کم 14 دہشت گرد جہنم واصل ہو چکے ہیں، اور ابھی ان کا پیچھا کیا جا رہا ہے، ان کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ ناظرین، افغانستان کے راستے پاکستان میں داخل ہونے والے دہشت گردوں کے گرد اب گھیرا پہلے سے زیادہ تنگ ہو چکا ہے، اور ان کا بڑی تعداد میں مارا جانا یہ ظاہر کر رہا ہے کہ ان کو سہولت کاری جو ہے وہ اس طرح سے میسر نہیں ہے جس طرح سے پاکستان کے ان افغان بستیوں کے اندر موجود ان کے سہولت کاروں کی موجودگی میں تھی۔ اب بھی افغان سہولت کاروں کی بڑی تعداد جو ہے وہ ان کی مدد کر رہی ہے، کیونکہ ابھی ریسنٹلی پاکستان نے جو بلوچستان کے علاقوں کے اندر موجود افغان خالی بستیاں وہاں پہ چھاپا مارا تو وہاں سے 300 کلو گرام دھماکہ خیز مواد پکڑا گیا تھا۔ تو یہ سارے تانے بانے انہی کے ساتھ ملتے ہیں جو ان کے مقامی سہولت کار ہیں، اور وہی ان کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن اب بڑی تعداد میں ان کا مارا جانا پاکستانی سرحدی علاقوں کے اندر، خاص طور پہ ناظرین وہاں پہ اب ایک اور بڑی اور اہم چیز ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان اور ترکی کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ان کے گرد گھیرا تنگ کیے ہوئے ہیں، اور کچھ گرفتاریاں بھی عمل میں لائی جا رہی ہیں، جو جیسے یہ موو کرتے ہیں ان ایریا سے اور پاکستان میں داخل ہوتے ہیں تو ان کے ٹھکانوں کے حوالے سے اس کی بڑی زبردست مانیٹرنگ کی جا رہی ہوتی ہے، جیسے یہ اس جگہ پہنچتے ہیں تو ان کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا جاتا ہے۔ تو ناظرین، پاکستان کے دوست ممالک اب جیسے چائنا ہے، جیسے ترکی ہے، تو ترکی اور چائنا یہ دونوں دفاعی لحاظ سے یا دفاعی پیداوار کے حوالے سے بڑے پرومیننٹ کنٹری ہیں دنیا میں۔ اب چائنا جو ہے اس کو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ پاکستان کے پاس یا پاکستان کے ساتھ کوئی بھی وہ ٹیکنالوجی استعمال کرتا ہے تو پاکستان کا اصلی دشمن بھارت ہر 6 مہینے کے بعد اس کو خارج شروع ہو جاتی ہے، اور وہ پاکستان کے ساتھ پنگا لیتا ہے، اور جو چائنا کے ہتھیار ہیں ان کے اوپر ٹیسٹڈ ان وار کا ٹیگ لگتا ہے، ساتھ ہی یہ دھڑا دھڑ مارکیٹ میں بکنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے کہ جو آپریشن سندور بھارت نے شروع کیا تھا اس میں رافیل طیارے گروانے کے بعد، اس کے بعد اپنے S-400 تباہ کروانے کے بعد، پاکستان اور جو چائنا کے طیارے ہیں اور اس کے بعد جو میزائل ہیں ان کی اہمیت پوری دنیا میں بہت زیادہ بڑھ گئی اور اس کی سیل بہت زیادہ بڑھ گئی۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ انڈونیشیا نے جو معاہدہ کیا تھا فرانس کے ساتھ یہ جو رافیل طیارے ہیں، اس نے وہ معاہدہ کینسل کر کے پاکستان کے ساتھ معاہدہ کیا، اور اب پاکستان سے وہ 40 JF-17 تھنڈر طیارے خریدنے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین، کوئی بھی ملک جو پاکستان کے ساتھ ٹیکنالوجی شیئر کرتا ہے، جو ہتھیار پاکستان کو دیتا ہے، اس کو گھاٹے کا سودا نہیں ہوتا۔ وہ پاکستان کو جو دے رہا ہوتا ہے، پاکستان اس کو وار کے اندر، میدان عمل میں، جو میدان جنگ کے اندر آزما کے ایسا زبردست ٹیگ لگواتا ہے کہ دنیا جو ہے وہ اشش کر اٹھتی ہے۔ اب دنیا کا ہر ملک جو ہے وہ بھارت کے خلاف شاید پاکستان کو یہ ہتھیار دینا چاہے کہ امریکہ جو ہے وہ بھی کچھ نئے ہتھیار پاکستان کے حوالے کرنا چاہ رہا ہے، اور چائنا جو ہے اس نے فی الحال جو بڑا ہتھیار پاکستان کو دینے کا فیصلہ کیا ہے وہ بھارت کے تمام تر جو جدید ترین طیارے ہیں، اور اس کے بعد بھارت کے پاس موجود جو ایئر ڈیفنس سسٹم S-400 ہے، خاص طور پہ اس کے لیے بہت ہی خوفناک ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔